शुरू अल्लाह के उस बाबरकत नाम से जिसने मुझे ईमान जैसी नेमत से नवाजा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। सादिया आतिफ वॉइस चैनल पर आप सबको खुश आमदीद। ज़्यादा दरूद पढ़ने वालों के साथ ये मामूलात ज़रूर होते हैं। अगर आप भी दरूद पढ़ने वाले हैं तो आपके साथ भी ये ज़रूर होगा, क्योंकि जब कोई बंदा दरूद पाक की कसरत करता है तो उसके साथ सिर्फ ज़ाहिरी तौर पर नहीं बल्कि गायबी तौर पर भी अजीम और हैरत अंगेज़ मामलात होने लगते हैं। लेकिन अगर आपको ये कैफियत नहीं भी महसूस हुई अभी तक, तो इसके लिए फिर क्या करना होगा। इस वीडियो में हम जिक्र करने जा रहे हैं उन खुश नसीब खुशबख्त लोगों के बारे में जो हमेशा दरूद पाक पढ़ते रहते हैं। और ज़्यादा दरूद पढ़ने वाले कौन लोग होते हैं, तो ये भी ज़रा सुनते जाइए कि ऐसे लोग जो दरूद पाक को हर हाल में अपनी ज़िंदगी का मामूल बना लेते हैं, शौक़ और यकीन के साथ पढ़ते हैं। वो लोग जिनकी ज़ुबान पर दरूद पाक का विर्द हर वक्त रहता है और जिनके दिल में ज़िक्र मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्ची मोहब्बत बसी होती है। तो इस तरह दरूद पढ़ने वाले लोगों के साथ ये मामलात ज़रूर होते हैं, जिन्हें हम आगे बयान करने वाले हैं कि वो ख़ास मामलात क्या होते हैं। लेकिन इससे पहले ये भी ज़रूर जान लीजिए कि ये कोई मामूली बात हरगिज़ नहीं है और ये बड़ी ख़ास कैफियत हैं और ऐसे मामलात हैं जो हर किसी के साथ भी नहीं होते, फ़कत उन चंद लोगों के साथ पेश आते हैं जिन्हें खुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब के ज़िक्र के लिए चुन लेता है, जिन्हें अल्लाह अपनी मोहब्बत, अपनी रहमत और करम से नवाजना चाहता है। बस उन्हें ही ये ख़ास मामलात ख़ास कैफियत से रूबरू करवा देता है। लेकिन अगर आपको ये कैफियत नहीं महसूस हुई अब तक, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसका जवाब भी ज़रूर सुन लें। तो मोहतरम नाजरीन, इन ख़ास कैफियत को महसूस करने के लिए हमें दरूद पाक को अपनी ज़िंदगियों में इस तरह से शामिल करना होगा जिस तरह इन ख़ास कैफियत को महसूस करने वाले पढ़ते हैं। इसी तरह के वो सांस जो है वो लेना तो फिर भूल सकते हैं, मगर दरूद पाक पढ़ना नहीं भूलते। और जिन्होंने अपनी ज़िंदगियों में अपनी हर मसरूफियात से वक्त निकाल कर दरूद पाक को इस तरह से शामिल किया होता है, उनकी ज़िंदगियों की सबसे पहली तरजीहात दरूद पाक का जिक्र करना ही होता है। और वो लोग जो ख़ास जज्बे से, ख़ास अकीदे से इसका विर्द करते आ रहे होते हैं और बड़े ही अरसे से दरूद पाक की बाखुशी कसरत करते चले आ रहे होते हैं, तो उनके साथ ये जो निहायत ही खुशगवार मामूलात, ये ख़ास कैफियत जिनका हम अभी आगे ज़िक्र करेंगे, वो ज़रूर पेश आते हैं। सुभान अल्लाह। और यही वो लोग होते हैं जिनका कसरत से दरूद पाक से ख़ास किस्म का ताल्लुक़ रहा होता है। तो ऐसी बातें, ऐसे मामूलात उनके साथ अक्सर पेश आते रहते हैं और उनके मुशाहिदात और तजर्बात सुनने बैठे ना तो एक अलग ही किस्म की मोटिवेशन मिलती है, एक अलग किस्म का सुकून जो है वो मिलता है। और सबसे पहले ये बात दिल में आती है कि अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन्हें नवाज सकता है तो फिर हमें भी हमारा मेहरबान रब ज़रूर नवाजेगा इंशाअल्लाह ताला। तो ये जो एक मोटिवेशन मिलती है, तो ये जो एक जज्बा भरता है अंदर, ये जो एक सुकून मिलता है और ये कैफियत यही हमें आगे लेकर जाती हैं। इसी तरह से फिर हम जो हैं वो अपना दिल मजबूत करते हैं मज़ीद कि हम इसी तरह पढ़ेंगे और तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमसे भी राज़ी ज़रूर होगा और हमें भी इन कैफियत से, इन ख़ास किस्म के मामलात की सूरत में अल्लाह पाक हम पर भी अपना करम नाजिल फरमाएगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा जी, तो इनमें सबसे पहला मामला जो है वो बयान किया जा रहा है। ज़रा तवज्जो कीजिएगा कि दरूद पढ़ने वालों में लाजमी तौर पर कभी ना कभी ये कैफियत ज़रूर महसूस होंगी। ये मामला कभी ना कभी तो लाजमन पेश आया ही होगा उस दरूद पढ़ने वालों के साथ कि जो खुशी से दरूद की महफिलें सजाते नहीं थकते,
جو محبت کے ساتھ درود پاک پڑھتے نہیں تھکتے، جنہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام میں سکون اور راحت ملتا ہے، انہوں نے ان خوشبو کا احساس ضرور نوٹ کیا ہوگا، محسوس کیا ہوگا، کیونکہ یہ معاملہ لازماً پیش آتا ہے۔ اور ایسے بہت سے لوگوں نے اپنے تجربات سے بیان بھی کیا ہے کہ جب وہ درود پاک پڑھنے میں مشغول ہوتے ہیں تو اچانک ایک انوکھی خوشبو ان کے ارد گرد پھیلنے لگتی ہے، جبکہ اس وقت ارد گرد کوئی خوشبو کا ظاہری ذریعہ بھی موجود نہیں ہوتا، مگر پھر بھی ایک مہک محسوس ہوتی ہے، ایسی مہک جو دل کو سرور بخشتی ہے اور بندے کو یقین دلا دیتی ہے کہ واقعی اس کا پڑھا ہوا درود آسمانوں تک پہنچ رہا ہے۔ اور یہ خوشبو دراصل ایک علامت ہے کہ اللہ رب العزت آپ کی رحمت سے وہاں پر خوشبو پیدا فرما رہا ہے جہاں درود پاک کی محفل سجائی جا رہی ہے۔ گویا یہ ایک اشارہ ہوتا ہے کہ بندے کا ذکر بارگاہ الہی میں قبول ہو رہا ہے اور اس کے حق میں فیصلے جو ہیں وہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو یاد رکھیں کہ درود پڑھنے کے عمل کے دوران خوشبو کا محسوس ہونا ایک باطنی بشارت ہے، ایک روحانی تحفہ ہے جو صرف اور صرف خوش نصیب لوگوں کو نصیب ہوتا ہے۔ اور دوسرا معاملہ کہ جب درود پاک پڑھتے ہوئے آپ پر رقت طاری ہو جائے، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں اور آپ کو ایسا محسوس ہو جیسے آپ کا دل بدل رہا ہے، آپ کو سکون مل رہا ہے، تو سمجھ جائیے گا کہ یہ وہی معاملہ ہے جو درود پڑھنے والوں کے ساتھ اکثر پیش آتا ہے۔ اسی طرح جو تیسرا معاملہ ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ درود پاک پڑھتے پڑھتے انسان کی دنیاوی سوچ بدلنے لگتی ہے، منفی سوچیں کم ہونے لگتی ہیں، انسان کا رویہ، انسان کی سوچ مثبت ہو جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والا پھر پہلے جیسا نہیں رہتا، دل میں نفرت کی جگہ محبت آ جاتی ہے، غصے کی جگہ نرمی آ جاتی ہے، بے سکونی کی جگہ اطمینان پیدا ہو جاتا ہے۔ گویا درود پاک ایک ایسا نور بن کر اترتا ہے کہ بندے کی سوچ، اس کی ترجیحات اور اس کی پوری شخصیت ہی بدل جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ تو انسان کے باطن کے ساتھ ساتھ انسان کا ظاہری اور انسان کے ظاہری کے ساتھ ساتھ انسان کا باطن، یعنی درود پاک سے انسان کا ظاہری اور باطن دونوں سنور جاتے ہیں۔ اور پھر چوتھا معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ انسان کے اندر جو ہے وہ بہتر فیصلہ کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے، یعنی درود پاک کی برکت سے اللہ رب العزت بندے کے دل و دماغ پر ایک خاص قسم کی روشنی ڈال دیتا ہے، وہ حیرت انگیز طور پر صحیح راستے کو پہچاننے لگتا ہے، اور پھر جب بھی کوئی بڑا یا چھوٹا فیصلہ کرتا ہے تو اللہ کی مدد اس پر اترتی ہے، اللہ رب العزت اس کے دل میں وہی فیصلہ ڈال دیتا ہے جو اس کے حق میں بہتر ہوتا ہے اور دوسروں کے لیے بھی بھلائی کا سبب بنتا ہے، اور یوں انسان ہر بار اللہ رب العزت کے دیے ہوئے نور کی روشنی میں صحیح فیصلہ کرنے پر قادر ہو جاتا ہے۔ اور یہ وہ صلاحیت ہے جو درود پاک کا عمل انسان کے اندر پیدا کر دیتا ہے، اور یہ کیفیات ہر درود پڑھنے والا ایک نہ ایک دن ضرور محسوس کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس درود کی برکت سے کیا بنا دیا۔ تو محترم ناظرین، آج تک ہم نے اور کس نے کون سی وہ خود میں تبدیلی نوٹ کی ہے، وہ کیا کیفیات آپ کو نصیب ہوئی ہیں، کمنٹ میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ تو محترم ناظرین، آئیے آج سے زیادہ درود شریف پڑھنے کی عادت ڈالیں تاکہ اللہ کی خاص رحمتیں، برکتیں اور انعامات ہماری زندگیوں کو روشن کر دیں۔ درود شریف پڑھنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت اور اللہ کی رضا کا ذریعہ ہے۔ اس پیغام کو دوسروں تک بھی پہنچائیں تاکہ سب اس نیکی میں شریک ہوں۔ مزید ایسی روحانی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل سعدیہ عاطف وائس کو سبسکرائب کریں۔ زندگی نے وفا کی تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔